वेलकम टू होम्योपैथी कार्ड ई लर्निंग सीरीज। होम्योपैथी का मतलब इलाज बिलमिसल है और एलोपैथी का इलाज बिलजिद। आखिर ऐसा क्यों? ये एक ऐसा सवाल है कि जो होम्योपैथी के हर तालिब इल्म और शाइक के जहन में ज़रूर उभरता है कि आखिर ये इख्तिलाफ किस बुनियाद पर कायम है। आइए एक आसान सा जायज़ा लेते हैं। इलाज बिलमिसल में दस्तूर इलाज कुछ इस तरह से है कि इलाज मर्ज़ का नहीं बल्कि मरीज़ का, और मरीज़ को लाहक कैफियत के मुताबिक किया जाता है। इस सिलसिले में जो इकदाम उठाए जाते हैं वो मरकज़ से मुहीत की तरफ अमल में लाए जाते हैं और अंदर से बाहर की तरफ तमाम हालात और कैफियत का जायज़ा लेकर कोई राय कायम की जाती है, ताकि तकलीफ़ अपनी इब्तदाई नुक्ते से लेकर ज़ाहिरी इंतहा तक, यानी बिल्कुल जड़ से सिरे से ही ख़त्म हो जाए। अब इसी तरह इलाज बिलजिद में उठाए गए इकदामात का अगर जायज़ा लें तो ये कुछ इस तरह होंगे कि मुहीत से मरकज़ की तरफ बढ़ा जाता है और बैरूनी ज़ाहिरी हालत का तदारुक करके अंदरूनी सुधार की उम्मीद रखी जाती है कि इसी तरह से ही शायद मर्ज़ की ये आखिरी शक्ल ख़त्म होगी और इसका इब्तदाई बिगाड़ भी दुरुस्त हो जाएगा। अब इसी फ़लसफ़े की एक थ्योरी पेश करता चलूँ, ज़रा गौर फरमाइएगा। तकाबुल के तौर पर एक तरफ इलाज बिलमिसल और एक तरफ इलाज बिलजिद मौजूद है। जबकि दोनों तरीक़ा है इलाज तकलीफ़ ज़दगान की तकलीफ़ दूर करने का ही दावा करते हैं, तो फिर इन दोनों के माबैन ये तफरीक क्यों? आइए इस उलझन को सुलझाते हैं। कोई भी तकलीफ़ या मर्ज़ लाहक होने के लिए जो सूरतें या मराहिल पेश हैं वो कुछ इस तरह से हैं कि कैफियती बिगाड़ हो जाता है, जिसे होम्योपैथी में सोरा, सिफिलिस और साइकोसिस, जबकि होम्योपैथी के साथ साथ दीगर अक़साम तिब में गर्मी, तरी और खुश्की भी माना जाता है, क्योंकि कोई भी मरीज़ हो वो इन कैफियत में से किसी भी एक कैफियत को महसूस करने की ही शिकायत करता है, जैसा कि मुझे गर्मी लग रही है, खुश्की हो रही है वगैरह। अगर आप इस सेशनल स्टडी चैन से पहली बार जुड़ रहे हैं तो कैफियत और दीगर इब्तदाई तारुफ को समझने के लिए मेरे पिछले सेशनल वीडियो लेक्चर्स ज़रूर स्टडी कर लीजिएगा। याद रखें कि कुल कायनात को बस कैफियत ही लाहक है, ताहम कैफियत में बिगाड़ की वजह से कुव्वत मुदाफ़ियत और कुव्वत मुदबरा बदन में बिगाड़ पैदा हो जाता है, जिसकी वजह से उज़वी, नामियाती व कीमियावी बहरान या हिजान ज़ाहिर होकर बदन और निज़ामात को अफूनत ज़दा कर देता है। इस अफूनत की वजह से जिस्म में जरासीमी हमले होते हैं, और अगर कोई बेहतर फितरी तदारुक मुयस्सर ना हो तो जरासीम गलबा पाकर मर्ज़ या तकलीफ़ को कई गुना बढ़ा कर पेचीदा करने का सबब बन जाते हैं। इलाज बिलमिसल में फितरी तौर पर यह माना जाता है कि बदन को सबसे पहले कैफियती बिगाड़ लाहक होता है, इसके बाद कुव्वतों व तवानाइयों के मुअत्तदल निज़ाम में खलल वाक़ हो जाता है, और फिर यह तहरीक आज़ा में शदीद तकलीफ़ की सूरत में ज़ाहिर होती है और सबसे आखिर में जरासीमी सूरत गलबा पा लेती है। जबकि इलाज बिलजिद बिल्कुल इस तरतीब के बरक्स, यानी बिलजिद या उल्टा यकीन रखती है कि सबसे पहले जरासीम हमला आवर होते हैं, इसके बाद नामियाती व कीमियावी बिगाड़ लाहक होता है और फिर जिस्मानी कुव्वतें ज़ाइल होना शुरू हो जाती हैं, जिसके नतीजा में कैफियती कमी बेशी रूनुमा हो जाती है। इस मुआज़नाती जायज़े की ख़ास तारीफ़ यही है कि इलाज बिलमिसल में मरीज़ के फितरी फ़ाल को रीएक्टिवेट यानी बहाल किया जाता है, जबकि इलाज बिलजिद में मर्ज़ियाती हालत को रिपेयर यानी मरम्मत किया जाता है। पुरुमीद हूँ कि इस तारुफ में इलाज बिलमिसल और इलाज बिलजिद के माबैन तफरीक के इस बुनियादी फ़लसफ़े को आप बखूबी समझ चुके होंगे। अब बात सिर्फ होम्योपैथी की ही करेंगे कि होम्योपैथी चूँकि इलाज बिलजिद के बिलजिद है तो जाहिर है कि इसके इलाज करने का तरीका और मर्ज़ की तशख़ीस करना भी इलाज बिलजिद से मुख्तलिफ या बिलजिद ही होगा। बिल्कुल ऐसा ही है। होम्योपैथी में तशख़ीस व इलाज मर्ज़ की नहीं बल्कि मरीज़ की अलामात पर किया जाता है, और ये अलामात तीन मुख्तलिफ पहलुओं को मद्देनज़र रख कर ही ली जाती हैं। एक पहलू कॉमन सिम्टम्स, दूसरा जनरल सिम्टम्स और तीसरा पर्टिकुलर सिम्टम्स है, जिन्हें हम उर्दू में मुश्तरिका अलामात यानी ऐसी अलामात कि जो एक से ज़ायद रेमेडीज़ में एक जैसी होने की बुनियाद पर मौजूद हो, यानी एक से ज़ायद अद्वियात में मुमासिल हो। आम अलामात यानी सर दर्द, बुखार, नज़ला, ज़ुकाम वगैरह जैसी आम हालतें कि जो बहुत सारे लोग मुख्तलिफ सूरतों के बावजूद अमूमन एक जैसी ही शिकायत करते हैं। और
آخری مخصوص علامات، یعنی ایسی تمام علامات جو کسی خاص وقت، خاص جگہ، جسم کے کسی خاص حصے، خاص و منفرد حالت اور حیض، سمت یا رخ وغیرہ سے تعلق رکھتی ہوں۔ مخصوص علامات ہی کلیدی یا مرکزی علامات میں شمار کی جاتی ہیں، جبکہ لی گئی شکایت شدہ بقیہ تمام علامات اسی مرکزی علامت کے گرد ہی چکر لگاتی پائی جاتی ہیں۔ علامات لے چکنے اور ریمیڈی سلیکٹ کر لینے کے بعد مناسب پوٹینسی یعنی طاقت کے انتخاب کی باری ہوتی ہے۔ طاقتوں کے اعتبار سے ہومیوپیتھک ریمیڈیز کو 3 مختلف مدارج پر تقسیم کیا جاتا ہے۔ پہلے درجے کو چھوٹی طاقتیں کہا جاتا ہے۔ ان کا انتخاب ہمیشہ مرض کی واضح مادی حالت اور فزیولوجیکل ظاہری تبدیلی کی صورت میں دینا رامبان مانا جاتا ہے۔ اس میں 1 سے لے کر 12 تک کی تقسیم و تقلیل شامل ہے۔ اس انتخاب میں مماثلت یہ ہے کہ مرضیاتی مادی حالت میں مادی اجزاء والی ریمیڈیز کا انتخاب کیا جانا۔ دوسرے درجے کو درمیانی طاقتیں کہا جاتا ہے۔ یہ ایکیوٹ کیسز کی صورت میں بہت ہی مفید ثابت ہوتی ہیں۔ اس میں 12 سے لے کر 200 تک کی طاقتیں شامل ہیں۔ اس انتخاب میں مماثلت یہ ہے کہ مرضیاتی مخلوط حالت میں مادی و غیر مادی اجزاء والی مخلوط ریمیڈیز کا انتخاب کیا جانا۔ تیسرے درجے کو اونچی طاقتیں کہا جاتا ہے۔ یہ کرونک کیسز، نوسورس، سارکوز یا امٹیریل ریمیڈیز کے انتخاب پر دی جاتی ہیں۔ اس درجے کی طاقتوں میں 200 اور اس سے اوپر کی طاقتیں شامل ہیں۔ اس انتخاب میں مماثلت یہ ہے کہ مرضیاتی غیر مادی حالت میں غیر مادی توانائیوں پر مبنی ریمیڈیز کا انتخاب کیا جانا۔ دوا کے منتخب درجے کے بعد مقدار خوراک کے اصولی و معیاری قواعد و ضوابط کو سمجھنا بھی بہت ہی ضروری ہے۔ ہومیوپیتھک ریمیڈیز عمر کے مطابق دوا کی مایع یعنی سیال حالت، گلوبیولز، گولیاں اور صفوف جیسی اشکال یا حالت میں استعمال کی جاتی ہیں۔ عمر کی تقسیم کو ان 3 زمانوں شیرخوار بچے، بڑے بچے اور بالغ افراد میں تقسیم کیا گیا ہے۔ شیرخوار بچوں کو مایع دوا سے 1 قطرے کا چوتھا حصہ، 1 گلوبیول، نصف گولی یا چوتھائی گرین صفوف میں سے حسب حاجت دینا چاہیے۔ بڑے بچوں کو مایع دوا کا نصف قطرہ، 2 گلوبیولز، 1 گولی یا نصف گرین صفوف میں سے بالضرورت دینا چاہیے۔ بالغ افراد کو مایع دوا کا 1 قطرہ، 4 گلوبیولز، 2 گولیاں یا 1 گرین صفوف میں سے ضرورت کے مطابق دینا چاہیے۔ دوا کی مقدار خوراک جان لینے کے بعد یہ بھی اہم ترین موضوع ہے کہ دوا کو جسم میں داخل کرنے کے کون کون سے راستے یا ذریعے ہیں۔ ہومیوپیتھی میں سفارش کردہ راستوں میں سب سے اول راستہ بذریعہ منہ ہے، اس کے بعد سانس کے ذریعے یعنی سنگھا کر، پھر جلد کے ذریعے یعنی کسی بھی حصے پر مساج وغیرہ کر کے، اور براہ راست یعنی متاثرہ مقام پر ڈائریکٹ، جیسے کہ آنکھ، کان، ناک، دانت و دیگر کئی اہم پوائنٹس پر بھی دوا کو براہ راست استعمال کروایا جانا۔ دوا کے ایکشن یعنی عمل و رد عمل کو بھی جان لینا چاہیے کہ دوا کے 2 ایکشن ہوتے ہیں، پرائمری اور سیکنڈری۔ پرائمری ایکشن ہمیشہ خام دوا کے نتیجے میں اور سیکنڈری ایکشن ہمیشہ پوٹینسی یعنی تقلیل و تقسیم شدہ دوا کے نتیجے میں ظاہر ہوتا ہے۔ یاد رکھنا چاہیے کہ خام دوا سے مرضیاتی حالت لاحق ہوتی ہے اور تیار دوا یعنی تقلیل و تقسیم شدہ دوا سے، جسے ہم ریمیڈی بھی کہتے ہیں، علاج کے علاوہ ایگریویشن بھی ہو سکتی ہے۔ ادویات اپنی تاثیرات کے لحاظ سے 2 مختلف اقسام پر مشتمل ہوتی ہیں۔ پہلی قسم اینٹی کہلاتی ہے اور دوسری کو ایگزیکٹ یعنی جوں کا توں کہا جاتا ہے۔ اینٹی قسم ادویات میں اینٹی سورا، اینٹی سفلس اور اینٹی سائکوسس شامل ہیں۔ ایگزیکٹ قسم ادویات میں سورک، سفلٹک اور سائکوٹک ادویات ہوتی ہیں۔ ادویات کی ان اقسام میں ایک خاص قسم کی فہرست بھی شامل ہے جو کہ مخلوط المیازم ہونے کی بنیاد پر غیر میازمی ادویات کہلاتی ہیں۔ ادویات یا ریمیڈیز کا انتخاب انہی منقسم بنیادوں پر کیا جاتا ہے۔ امید ہے کہ آج کا یہ سیشن آپ کی ایجوکیشنل اور پروفیشنل کیپیسٹی بلڈنگ جستجو میں معاون کار رہا ہوگا۔ اگلے سیشن تک اپنے فیسیلیٹیٹر ہومیوپیتھک ڈاکٹر یونس کشالی کو اجازت دیں۔ اللہ واحد